अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इरशाद फरमाया, मुसलमानों के लिए वो ऐसी चीज़ है कि मुसलमान अगर उसको अपना ले तो उसकी अज़मत में भी इजाफ़ा होगा, मुआशरे में उसकी इज़्ज़त भी बढ़ेगी, दुनियावी लिहाज से उसको फ़वाइद भी मिलेंगे जो मुआशरे से उसको मिलने, और अल्लाह ताला और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी राज़ी होंगे। असल फ़ायदा ये है। करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुसलमानों में सबसे ज़्यादा अफजल मुसलमान कौन है? सबसे ज़्यादा अच्छा मुसलमान, मुसलमानियत में सबसे आला मुसलमान कौन है? तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो इरशाद फरमाया ना, वो मेरे और आपके लिए, हम सब के लिए वो बात जो है वो इतनी फ़ायदेमंद है कि अगर हम उस पर अमल कर लें तो अल्लाह ताला के फजल व करम से हमारी ज़िंदगियाँ तब्दील हो जाएं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से बेहतरीन शख्स के बारे में जो ऐलान फरमाया गया कि तुम में से अच्छा शख्स कौन है, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने जो इरशाद फरमाया, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला के रावी हैं, करीम आका अलैहिस्सलाम से अर्ज़ किया, कौन सा मुसलमान सबसे ज़्यादा अफजल है? तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो इरशाद फरमाया वो सुनने के काबिल है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, तुम में से सबसे ज़्यादा अफजल वो मुसलमान है जिसकी ज़बान से और हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज है। अल्लाह, जिसकी ज़बान से और हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज है, वो मुसलमान तुम में से सबसे आला है। अल्लाह। अब नबी पाक अलैहिस्सलाम ने जो इरशाद फरमाया, कभी उस पर थोड़ी सी तवज्जो दें। हम मुसलमान तो सारे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा इस्लामी मुल्क है, इसमें मुसलमान है सारे, ये और भी पूरी दुनिया में जो मुसलमान हैं, जहाँ जहाँ पर भी हर शख्स अपने आप को मुसलमान ही कहलाता है, लेकिन मुसलमानों में ही मुसलमान अच्छा कौन है? फरमाया कि जिसकी ज़बान से और जिसके हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज है। अब हाथ से तो बहुत सारे मुसलमान महफूज हैं, कोई ताकतवर है, किसी के पास ओहदा है, कोई पढ़ा लिखा ज़्यादा है, कोई खूबसूरत ज़्यादा है, कोई किसी के पास दौलत ज़्यादा है, तो जिसके पास दौलत ज़्यादा है, जिसके पास कम दौलत है, उससे वो बोलता नहीं है। जो बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, दूसरा उसके मुकाबले में कम खूबसूरत है, वो भी कम उससे बोलता है। कोई बहुत बड़े ओहदे पर बैठा है, दूसरा उसके नीचे काम मुलाजमत करता है, वो भी उससे नहीं बोलता। हाथ से तो बअमरे मजबूरी बहुत सारे मुसलमान महफूज होंगे। और एक ऐसा भी ज़माना और ऐसे भी हालात हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इरशाद गिरामी के मुताबिक करीम आका अलैहिस्सलाम ने जो इरशाद फरमाया है, वो बात हमारे लिए मशअल राह है। करीम आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि बेहतरीन मुसलमान वो है जिसकी ज़बान से हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज है। ये है इरशाद गिरामी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। करीम आका अलैहिस्सलाम ने जो इरशाद फरमाया है, वो मुसलमानों को बताने के लिए और समझाने के लिए कि मुसलमानों को ये समझ आ जाए, और पहले ज़बान का जिक्र किया है, ज़बान से और हाथ से जो मुसलमान महफूज है। अब देखने वाली बात यह है, सोचने वाली बात यह है कि मुसलमान जो महफूज है दूसरे मुसलमान से, ज़बान की वजह से वो गैर महफूज हो गया और हाथ की वजह से वो गैर महफूज हो गया दूसरा मुसलमान। अल्लाह ताला अपनी रहमत का सदका हमें इन्हीं बातों पर अमल की तौफीक अता फरमाए। आज मैं थोड़ी सी ये बात इसलिए गोशगुजार की है कि घरों के अंदर चले जाएं इसी बात को लेकर। सास अपनी बहू से महफूज नहीं है, बहू अपनी सास से महफूज नहीं है। अल्लाह। बहू अपने ससुराल में महफूज नहीं, और बेटी अपने ससुराल में महफूज नहीं, और
अजीब सूरत हाल ये है कि सास जो माँ है उससे उसकी बहू, और जो बहू है वो बेटी है, बेटी से अपनी माँ महफूज नहीं। अनगिनत घरों के अंदर अगर कहा जाए ये घर घर का मसला है तो कोई बुरी बात नहीं होगी, लेकिन अनगिनत घरों के अंदर सास और बहू का झगड़ा है। अल्लाह, रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम में से बेहतरीन मुसलमान वो है जिसकी जबान से दूसरा मुसलमान महफूज हो, जिसके हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज हो। अब आप घरों में आ जाएं तो सास बहू का मामला ले लें, अपने सगे बहन भाई, एक ही घर में रहने वाले बहन भाई, एक भाई दूसरे भाई से महफूज नहीं। अल्लाह, घर के अंदर बहन भाई आपस में इतनी नाराजगियां चल रही हैं कि एक दूसरे को मारने पर तुले हुए हैं। अस्तगफिरुल्लाह माज़अल्लाह। चले, ये तो बहन भाई हो गए, सास बहू हो गई, ये तो समझ में आ गई बात के ये झगड़े हो जाते हैं। अनगिनत घराने ऐसे हैं जहां माँ बाप महफूज नहीं औलाद से। अल्लाह, औलाद का अंदाज़े गुफ्तगू ऐसा है, औलाद इस अंदाज से अपनी माँ बाप से बोलते हैं कि माँ बाप शर्म के मारे किसी को बताते नहीं हैं कि हम किसको बताएं कि हमारी औलाद ने हमारे साथ क्या किया। जबकि हदीस पाक है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से बेहतरीन मुसलमान वो है जिसकी ज़बान से और जिसके हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज है। हालांकि दूसरे मुसलमानों की बात हो रही है, अभी तो घर के अंदर बहन भाई हैं, घर के अंदर बीवी है, घर के अंदर बच्चे हैं, घर के अंदर माँ बाप हैं, इनका तज़किरा तो अपनी जगह पर है ना अभी। लेकिन यहाँ तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सारी दुनिया के तमाम तर मुसलमानों के बारे में हुक्म दे दिया ना कि तुम्हारे से तुम अगर चाहते हो अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करना, नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत हासिल करना, अगर तुम चाहते हो दीनदार बनना, तो बेसिक बातों में से एक बात यह है कि तुम्हारी जबान से और तुम्हारे हाथों से दूसरे मुसलमान महफूज हों। अब सोचने वाली बात यह है, जबान से तो घरों के मामलात आ गए, जबान से तो अपनी फैमिली के मामलात आ गए, दोस्तों के मामलात भी होते हैं। कोई गरीब है तो उसको जलील किया जाता है, और जो हमारे मतहत काम करने वाले लोग हैं, हमारे पास मुलाजमतें करने वाले लोग हैं, हमारे पास जो नौकर कहलाते हैं अपने आप को, क्या मालिक से नौकर महफूज है? क्या मालिक से नौकर महफूज है? सवाल यह है, जहां पर काम किया जाता है किसी जगह पर, अगर जो बॉस है वो मर्द है, कारोबार करने वाले ज्यादातर मर्द हैं पाकिस्तान के अंदर, तो यहाँ बयाज़म एशिया के अंदर जो मर्द है उसके पास काम करने वाली जो बहनें और बेटियां हैं, क्या वो महफूज हैं? ये हदीस पाक सुने जरा, रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सही मुसलमान, सच्चा मुसलमान, आला दर्जे वाले मुसलमान की बात हो रही है, वो है जिसके हाथ से, फरमाया पहले जबान से, और उसके हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज है। चाहे वो पूरी दुनिया के किसी भी कोने में काम करने वाला बंदा है, पूरी दुनिया के किसी भी कोने में कारोबार करने वाला बंदा है, उसके पास मुलाजमत करने वाले क्या महफूज हैं? उनको गाली गलोच, उनके साथ बदतमीजी, उनके साथ बद इखलाकी, उनके साथ जुल्म और ज्यादती, बहुत सारे मामलात ऐसे जो मुलाजमों के साथ होते हैं। क्या नबी पाक अलैहिस्सलाम ने जो इरशाद फरमाया कि तुम में से बेहतर है, यहां सोचने वाली बात यह है, जो मालिक हैं, जिनको कारोबार अल्लाह ने वसी दिया है, जिनके मतहत लोग काम करते हैं, जिनके पास लोग मुलाजमतें करते हैं, मैं उन भाइयों से पूछना चाहता हूं, तुझे रिज्क किसने दिया है? उसी रब ने दिया है जो उसका रब है। तुझे मालिक किसने बनाया है? जो उसका भी मालिक है और तेरा भी मालिक है। तुझे ये रुतबा, ये दर्जा, ये मर्तबा, ये तालीम आला, ये खूबसूरती, ये पैसा, ये मालोज़र किसने दिया है? उसी मालिक ने तो दिया है जो सारे जहान का मालिक है, उसका भी मालिक है, उस बंदे का भी जिसको तू जलील और रुसवा कर रहा है। अनगिनत जगहों पर ऐसा देखने में आता है, बेशुमार जगहों पर ऐसा देखने में आता है। घरों में काम करने वाली खवातीन, दफातर में काम करने वाली खवातीन, फैक्ट्रियों में काम करने वाली खवातीन, कंपनियों में काम करने वाली खवातीन, वो गैर महफूज होती हैं, क्योंकि उनका जो बॉस होता है वो उसकी आंख साफ नहीं होती,
सभी की बात नहीं कर रहा, बहुत बहुत अजीम इंसान भी हैं दुनिया में, बड़े बड़े अच्छे लोग भी हैं, बड़े बड़े अच्छे लोग भी हैं दुनिया में। लेकिन सोचने वाली बात यह है, अगर तेरे पास जो मुलाजमत करने वाली खवातीन हैं, अगर वो अपने आप को महफूज नहीं समझ रही, तो तू कैसा मुसलमान है, फैसला तूने खुद करना है। तेरे पास मुलाजमत करने वाले लोग तेरी जबान से अगर महफूज नहीं हैं, या तेरे घरों में मुलाजमत करने वाले तीन या मर्द जो हैं वो तेरी जबान से अगर महफूज नहीं है, तो सोच फिर जरा थोड़ी देर के लिए, तू किस कैटेगरी का मुसलमान है, किस दर्जे का मुसलमान है। तो फिर मुसलमान तो कहलाएगा, नाम भी रखा है मुसलमानों वाला, बाप भी मुसलमान था, दादा भी मुसलमान है, मुसलमान मुल्कों में रहते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं, कुरान भी पढ़ रहे हैं। लेकिन मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, बेहतरीन मुसलमान वो है, अच्छा मुसलमान वो है, आला दर्जे वाला मुसलमान वो है जिसकी जबान से और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। सोचने वाली बात यह है, घरों के अंदर आ जाएं तो बहू अपनी सास से महफूज नहीं, नंदों से महफूज नहीं, देवरों से महफूज नहीं। और इसी तस्वीर का दूसरा रुख है कि बहू ने सास का इस तरह नाक में दम किया हुआ है कि वो नाच नचा रही सारे घर वालों को। एक बात जो समझ में आती है, देखने में आती है, जिस बात का पता चलता है, जिन घरों के अंदर बहू जिसको शादी करके लेके आए हैं, बेटे की शादी करके, जिस घरों में बहू तंग करे, बहुत ज्यादा उम्मीदें ये होती हैं कि पीछे उसकी माँ होती है जो उसको पूरी पुश्तपनाही कर रही होती है, या उसकी बड़ी बहन कोई होता है जो उसके पीछे पुश्तपनाही कर रही होती है, या उसके पीछे उसके माँ बाप होते हैं जो उसको कहते कुछ नहीं होता, तू उजड़ के आ भी जाएगी तो कोई बात नहीं, बड़ा पैसा है हमारे पास है। बात पैसे की नहीं है, बात तो अल्लाह उसके रसूल के अहकामात की है ना, कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद, पैसा भी आ जाएगा, अमीर भी हो जाएगी, वापस भी चली जाएगी, लेकिन सोच मुसलमानियत के किस कैटेगरी में चली जाएगी फिर, अगर तेरी ही जबान से तेरी सास महफूज नहीं, तेरी ही जबान से तेरी बहू महफूज नहीं, तेरी ही जबान से मुसलमान तेरे पास काम करने वाला महफूज नहीं, तेरी ही जबान से तेरे दोस्त अहबाब और रिश्तेदार अजीज व अकरबा महफूज नहीं। आपने देखा होगा बेशुमार लोग होते हैं खानदानों के अंदर, अनगिनत ऐसे लोग होते हैं जो ऐसे खाम खाई गाली गलोच, हर किसी को गाली गलोच, किसी को बुरा, उसको भी बुरा, उसको भी बुरा, उसको भी, हर बंदा उनके सामने बुरा होता है। हर खानदान में एक एक दो दो चार चार लोग ऐसे होते हैं ना। अब सारे खानदान अगर जमा किए जाए तो बेशुमार लोग हो गए, तो हर खानदान में दो दो चार चार लोग ऐसे जरूर होते हैं जिनका काम क्या होता है, उसको भी गालियां, उसको भी गालियां, उसको भी बुरा भला, उसको भी बुरा भला। हर शख्स उनकी जबान पर बुरा ही होता है। तो फिर महफूज कौन हुआ? सोचने वाली बात यह है, महफूज कौन हुआ? उसकी अपनी जात महफूज हुई ना कि मैं अच्छा हूं बाकी सारे बुरे हैं, जबकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि बेहतरीन मुसलमान वो है जिसकी जबान से और जिसके हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। अब कारोबारों के अंदर, घरों में काम करने वाली खवातीन, आपने देखा होगा अनगिनत बेशुमार ऐसे मामलात होते हैं। आपने बहुत मर्तबा देखा होगा कि घर का जो मालिक है उससे उसकी नौकरानी महफूज नहीं होती। अल्लाह। और एक बात यहां पर मैं बड़ी अहम करता चला जाऊं, बेशुमार नौकरानियां हमारी बेटियों से ज्यादा खूबसूरत होती हैं, हमारी बेटियों से ज्यादा अक्लमंद होती हैं, हमारी बेटियों से ज्यादा समझदार होती हैं। लेकिन मालिक दी वंड है ना, मालिक की देन है, उसे नौकर बना दिया, तुझे मालिक बना दिया। बेशुमार लोग जो घरों में काम करने वाले, अनगिनत लोग जो घरों में काम करते हैं, बहुत सारे लोग जो घरों में काम करने वाली बच्चियां हैं, हमारी बेटियों से ज्यादा खूबसूरत, हमारी बेटियों से ज्यादा अक्लमंद, लेकिन है वो नौकर। और इधर मर्द की सूरत हाल क्या है? सोच ए नौजवान और ए मर्द, सोच, अगर तेरे घर में किसी की बेटी महफूज नहीं, जो बेटी तेरे घर में मुलाजमत करने के लिए आई है,
उसके ऊपर अगर तेरी निगाह साफ नहीं तो फिर सोच क़यामत वाले दिन मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम तेरी शिफात फरमाएंगे। फिर सोच क़यामत वाले दिन अगर वही बेटी अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो जाएगी, या रब्बे ज़ुल जलाल मैं बेबस थी, मजबूर थी, अपने घर के निज़ाम को चलाने के लिए, अपने माँ बाप के पेट को पालने के लिए नौकरी करने निकलती थी, ऐ अल्लाह इससे मैं महफूज नहीं हुआ करती थी। बेशुमार बेटियां ऐसी हमारी, बेशुमार बहनें ऐसी हमारी जो लोगों के घरों में काम करती हैं और अपनी इज्जत को बचाने के लिए 24 घंटे सोचती रहती हैं, और सुबह जब निकलती हैं तो सोच के निकलते हैं अल्लाह पाक तो मेरी इज्जत को महफूज करना। और उधर से बदबख्ती का आलम क्या है, बेटी सुबह देर से आती है, नौकरानी सुबह देर से आती है कि वो काम पे चला जाएगा तो फिर मैं काम शुरू करूंगी, और वो काम से लेट हो जाता है, जान बूझ करके वो आएगी तो मैं जाऊंगा। और सोच जरा कब्र में फिर क्या हालत होगी। फिर ईमानदारी से फैसला कर, फिर ट्यूमर होगा कि नहीं होगा, फिर ईमानदारी से फैसला कर कैंसर होगा कि नहीं होगा, फिर ईमानदारी से फैसला कर हार्ट अटैक होगा कि नहीं होगा, फिर ईमानदारी से फैसला कर दिल की वेन्स बंद होंगी कि नहीं होंगी, फिर ईमानदारी से फैसला कर ब्रेन हेमरेज होगा कि नहीं होगा, फिर ईमानदारी से फैसला कर तेरे रिस्क में बेबरकती होगी कि नहीं होगी, फिर अपनी ईमानदारी से फैसला कर अगर तू किसी बेटी के साथ ये सलूक कर रहा है तो तेरी बेटी के साथ क्या होगा। ज्यादा तफसील में जाने की जरूरत नहीं है, समझदार के लिए इशारा काफी है कि दूसरों की बेटियां जो हमारे घरों में काम करने के लिए आती हैं, हमारी फैक्ट्रीज में काम करने के लिए आती हैं, हमारी कंपनीज में काम करने के लिए आती हैं, या एक ही कंपनी में दोनों लोग काम कर रहे हैं, और सोच अगर तेरी निगाह से दूसरे की बेटी महफूज नहीं तो तू किस किस्म का मुसलमान है। फिर रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया बेहतरीन मुसलमान कौन है, बेहतरीन मुसलमान फरमाया बेहतरीन मुसलमान वो है जिससे दूसरों की बेटियां, दूसरों की बहनें, दूसरे मुसलमान महफूज रहें। अल्लाह। और बहू 4 दिन के लिए गई अपनी मां के पास और वहां से सारी फीडबैक लेके आ गई और आके अपनी सास को तरह तरह से तंग करना शुरू कर दिया, जलील करना शुरू कर दिया। सिर्फ किया क्या कि शौहर को अपने साथ कर लिया और बहू को सास को नाच नचाने शुरू कर दिया। सोच तो सही, करीम आका अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं बेहतरीन मुसलमान कौन है जिसकी जबान से और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। अब सोचें जरा थोड़ी देर के लिए, जिस घर में बहू ने ऐसी हालत कर दी कि सास को चने चबा दिए, और इसी तस्वीर का दूसरा रुख ले लें कि सास ने बेटे को अपने साथ कर लिया और बहू को जलील करके रख दिया। दोनों तरह के लोग हैं ना मुआशरे में, ऐसा नहीं है कि एक ही तरह के, दोनों तरह के लोग हैं। कहीं पर सास जुल्म कर रही है और बहू सह रही है, और कहीं पर बहू जुल्म कर रही है और सास सह रही है। मैं दोनों से गुजारिश करना चाहूंगा, दोनों से कहना चाहूंगा कौन अच्छा मुसलमान है। सोचें जरा, बेहतरीन मुसलमान कौन है अल्लाह रब्बुल जलाल की बारगाह के अंदर और करीम आका अलैहिस्सलाम की बारगाह के अंदर बरोज़े क़यामत कौन बेहतर होगा। कौन बेहतर होगा, सोचने वाली बात यह। ये घरों की बातें भी साथ साथ इसलिए मैंने की है, साथ ही मैंने कारोबार और दुनियावी बातें भी की हैं। इसी के बहुत सारे पहलू हैं, और मिसाल के तौर पर आप दोस्तों में बैठते हैं उनमें भी ऐसा ही है, स्कूल में जाते हैं उनमें भी ऐसा ही है। अब एक टीचर है, वो किसी स्टूडेंट को पढ़ाता है, और टीचर जो है वो स्टूडेंट से थोड़ा खफा है, नाराज है, उससे लायक नहीं करता है, उसकी बात ऐसी है। सालाना पेपर आते हैं, उन पेपरों में जिद से उस स्टूडेंट को फेल कर देता है। अब जैसे जैसे क्लासें बड़ी होती हैं वैसे वैसे एक टीचर जो है, एक सब्जेक्ट का टीचर है, वो पूरा सब्जेक्ट उसी ने पढ़ाना है और उसी ने सारा उसको चेकिंग और सारे का सारा मामला उसी के गिर्द घूमता है। और बेशुमार टीचर ऐसे हैं। हालांकि टीचर तो ऐसा होना चाहिए, मेरी अपनी थिंकिंग इसमें यह है, मेरा अपना एक तजर्बा उसमें यह है कि टीचर को इतना अच्छा होना चाहिए कि उस स्टूडेंट का बाप भी बैठा हो और उस्ताद भी बैठा हो, टीचर भी बैठा हो, और एक ही टाइम के अंदर दोनों पानी मांगे, दोनों
एक ही टाइम के अंदर बाप भी स्टूडेंट से पानी मांगे और टीचर भी स्टूडेंट से पानी मांगे, और स्टूडेंट को फैसला करना मुश्किल हो कि मैं पहले किसको दूं। उधर देखे तो बाप है, इधर देखे तो उस्ताद की शफकत हो, उसको फैसला करना मुश्किल हो। अब यहां पर बेशुमार टीचर ऐसे हैं जिनका काम क्या है, जिससे दूसरे स्टूडेंट उनके पास पढ़ने वाले महफूज नहीं, वो मेहनत कर करके थक गए, लेकिन टीचर की जिद ने उनका मुस्तकबिल का बेड़ा गर्क कर दिया। टीचर की जिद ने उनका बिल्कुल, सारे टीचर तो ऐसे नहीं होते ना, लेकिन ये टीचिंग के अंदर आम बात देखने में आती है। मैं एज ए टीचर आपसे बात कर रहा हूं, एक टीचर भी हूं मैं, तो मैं एज ए टीचर बात कर रहा हूं। बेशुमार स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो टीचरों की जिद की वजह से उनका मुस्तकबिल खराब हो जाता है, बेशुमार जगह पर ऐसा होता है। इसी चीज को उठा के डॉक्टर के पास ले जाएं। अब कोई बेबस, लाचार, गरीब और माजूर कोई इंसान का कोई अजीज बीमार हो गया, तो डॉक्टर साहब के पास चला गया और डॉक्टर साहब ने बड़ी कीमती कीमती दवाइयां लिख के दे दी जो उसके लिए बर्दाश्त नहीं है। हालांकि वो दवाइयां उस मर्ज की है ही नहीं, वो दवाइयां कहीं और जानी है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि बेहतरीन मुसलमान कौन है, जिसकी जबान से और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज हों। अब अंदर ऑपरेशन हो रहा है और दवाइयां मंगाते जा रहे हैं, जबकि ऑपरेशन हो भी चुका है और पेशेंट को बाहर देर से निकाला जा रहा है और मुसलसल दवाइयां मंगाई जा रही हैं। ये तो एक आम बात देखने में आती है, आम बात देखने में आती है। और ऐसी मेडिसिन जो अपनी ही कंपनियां बना के उन्हीं की ज्यादा मेडिसिन, और फिर ये कहना ये भी टेस्ट करा के लेके आओ, फलां लैब में जाना है, फलां लैब में ये भी टेस्ट करा के लेके आओ, ये भी टेस्ट करा के लेके आओ, हालांकि उसकी जरूरत होती, ये तो अल्लाह रब्बुल इज्जत बेहतर जानता है उसको जरूरत है या नहीं है। अगर तो हकीकत में जरूरत है फिर तो बहुत अच्छी बात है, फिर तो ठीक बात है। बात उनकी हो रही जो गलत काम कर रहे हैं। अच्छे लोगों का तो हमेशा, अच्छे लोगों को उनकी हौसला अफजाई करनी चाहिए, हमेशा अच्छे लोगों की। और जो लोग बुरे काम कर रहे हैं हमेशा उनकी मुखालफत करनी चाहिए। ये मुखालफत बुरे लोगों की हो रही है, अच्छे लोगों की नहीं हो रही। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद क्या फरमाया, करीम आका अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं बेहतरीन मुसलमान कौन है, जिसकी जबान से और हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज है। अब टीचर जो है उससे उसका स्टूडेंट महफूज ना रहा। और इसी तस्वीर का दूसरा रुख देख लें कि अगर स्टूडेंट जो है वो थोड़े खाते पीते घराने से ताल्लुक रखता है, या उसके ताल्लुकात हैं, या वो किसी सियासी असर सलूक के मतलब मामले में वसी है, या कुछ भी ऐसा मामला जिससे स्टूडेंट जो है वो टीचर को तंग करता है। दोनों तस्वीरें हैं ना, कहीं पर टीचर तंग करता है और कहीं पर स्टूडेंट तंग करता है, और कहीं पर टीचर को जो उसका हेड है, उसका जो प्रिंसिपल है वो तंग करता है। उसकी जिद अड़ी हुई है, उससे कोई बात कह दी होगी जो नहीं मानी होगी, उससे जिद अड़ी हुई है। अब दफातर के अंदर बेशुमार जगहों पर बड़ी एक अंदरूनी सी बात है दफ्तरों के अंदर जो करना चाह रहा हूं। दफातर के अंदर जहां पर मेल और फीमेल काम करती हैं इकट्ठी, अब मेल ने कह दिया जो बॉस है कि कल तुमने खाना मेरे साथ खाने जाना है। अब इज्जत वाली बेटी जो है वो नहीं गई खाना खाने, फिर जो उसकी जिद चलती है बॉस की, वो उसको मुआशरे में जलील करता है, दफ्तर में उसको जलील करता है, उसको तंग करता है, उसकी तनख्वाह नहीं बढ़ाता, उसकी सालाना इंक्रीमेंट नहीं लगाता, उसकी ट्रांसफर कर देता है, उसकी छोटी छोटी बातों से गलतियां निकालता रहता है। बस इतनी बात सोच ले कि ये सारे कांटे तो किसके लिए बो रहा है, हकीकत में तो उसको तंग कर रहा है। लेकिन फैसला खुद ही कर ले, फिर फालिज होगा कि नहीं होगा, फिर ट्यूमर होगा कि नहीं होगा, फिर सोच ब्रेन एवरेज होगा कि नहीं होगा, फिर दिल के वाल बंद होंगे कि नहीं होंगे, ये फैसला तेरे इख्तियार में है। क्योंकि मेरे और आपके करीम आका अलैहिस्सलाम ने तो इरशाद फरमाया बेहतरीन मुसलमान है ही वो कौन भला, जिससे दूसरे मुसलमान महफूज हैं, जिसकी जबान से और जिसके हाथ से। इससे आगे वाला लम्हा फिक्रिया जो मैं पहले गुजारिश कर रहा था, जो मुलाजमतें करने वाले हैं हमारे पास, अगर उसने जो मुलाजमत करने वाली को फीमेल है और बॉस उसका मेल है, और उसने उसको किसी अमल के लिए कह दिया, उसने नहीं किया, फिर उसकी इंक्रीमेंट रोक देना सालाना, उसको फिर जलील करना, उसकी ट्रांसफर कर देना, उसकी जो इंक्रीमेंट के साथ साथ जो सालाना मामला होते हैं उनको खराब कर देना।
उसकी ACR को खराब कर देना। अब कहीं पर स्टूडेंट टीचर के नीचे फंस गया, कहीं पर टीचर स्टूडेंट के पास फंस गया, कहीं पर बॉस मुलाजिम के पास, कहीं मुलाजमत करने वाला बॉस को फंसा के बैठा हुआ है, कहीं पर सास अपनी बहू से जुल्म कर रही है, कहीं पर बहू अपनी सास पर जुल्म कर रही है, कहीं पर ससुराल में बेटियों के साथ ज्यादती हो रही है, कहीं पर बेटियां जाके ससुराल में ज्यादतियां कर रही हैं। इन सारी बातों को अपनी अपनी जगह पर रखा जाए, यह देखा जाए बेहतरीन कौन है, अच्छा कौन है। हदीस की रूह में, हदीस पाक में आता है, मेरे और आपके करीम आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, बेहतरीन मुसलमान वो है जिसकी जबान से और हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज हो। ऐसी बहुत सारी बातें हैं, अगर सारा दिन भी लगे रहें तो ये बातें मुकम्मल नहीं होंगी। सारी रात भी लगे रहें, जिंदगियां गुजर गई उलमा की और मशाइख की बयान करते करते, लेकिन ये बातें अपनी जगह पर हैं। बस मैं आपसे सिर्फ एक सवाल करना चाहूंगा, हर शख्स अगर ये सोचे कि यार फलां बंदा भी ऐसे करता है, फलां बंदा भी ऐसे करता है, फलां बंदा भी ऐसे करता है, तो कुछ नहीं मिलेगा, कोई फायदा नहीं होगा। हर शख्स जब ये सोचना शुरू कर दे, कहीं मैं तो ऐसा नहीं करता, कि मेरे अंदर ये फॉल्ट तो नहीं है, कि यही कमी मेरे अंदर तो नहीं है। सास भी सोचे और बहू भी सोचे। एक सास है ना, एक होने वाली सास है, जो मुस्तकबिल की सास है। अगर दोनों सासें सोच लें तो मेरे ख्याल के मुताबिक ये झगड़ा खत्म हो जाए। अगर टीचर सोच ले कि ये मैं इस बच्चे के साथ ज्यादती करूंगा, इसके वो पेपर्स के अंदर इसको फेल कर दूंगा, या इसके साथ मैं जिद रखूंगा, तो मेरे बच्चे के साथ भी ऐसा होगा। चले, ये तो एक है मुकाफात अमल, जैसा करोगे वैसा भरोगे। लेकिन एक बात को याद रखो, कुरान पाक की एक आयत है सूरह यूनुस की, उसका तर्जमा समाअत फरमा लें। उसका तर्जमा यह है, अल्लाह रब्बुल इज्जत जो कायनात का मालिक है, अल्लाह ताला ऐलान फरमाता है, और अल्लाह ताला अपने बंदों पर जुल्म नहीं करता, लोग खुद अपने आप पर जुल्म करते हैं। अल्लाह ताला लोगों पर जुल्म नहीं करता, लोग खुद अपने आप पर जुल्म करते हैं। अब ईमानदारी से फैसला करें, अगर कोई टीचर अपने स्टूडेंट से जिद रख के उसका मुस्तकबिल का बेड़ा गर्क कर रहा है, तो सोचें जुल्म कौन अपने पे कर रहा है। बच्चे का मुस्तकबिल तो खराब हो गया, समझ में आ गई बात, अल्लाह ताला उसका नसीब आला बना के उसके मुस्तकबिल को ठीक बना देगा। लेकिन जो जुल्म करने वाला है उसके साथ क्या होगा, फैसला आपके हाथ में है। किसी जगह पर बहू अपनी सास के साथ जुल्म और ज्यादती कर रही है, हो सकता है कि बहू के घर वाले अच्छे खाते पीते हों, अमीर तरीन हों, और वहां पर खामोश हो जाए सास, लेकिन सोचें फैसला आपके हाथ में है कि फिर इंजाम क्या होगा। इसी तरह जो मुलाजमत करने वाली, ये तो बड़ी एक आम सी बात है घरों के अंदर, मुलाजमतें करने वाली को कोई बेटी समझता नहीं है, हकीकत में वो बेटी होती है। और वो क्या करती है बेचारी, वो जब कपड़े धो रही होती है, जब बर्तन धो रही होती है, कभी इधर से अपने कपड़े को समेटती है, कभी इधर से अपने कपड़े को समेटती है, संभालती है कि कहीं से मेरे जिस्म का कोई हिस्सा जो है वो कहीं पर नजर ना आए। और दूसरी तरफ दूसरा बदबख्त देखें क्या करता है, वो दूर से बैठकर या सामने बैठकर और बुरी निगाहों से उसी बेटी को देख रहा होता है। सोच तो सही, इस जुल्म और ज्यादती का जिम्मेदार कौन हुआ। और मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि वो शख्स जिसकी जबान और हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज है, वो बेहतरीन शख्स है। इसी तरह जो मुलाजमत करने वाले लोग हैं, अनगिनत लोगों की सालाना इंक्रीमेंट खराब कर दी, नहीं दी, अनगिनत लोगों की ACR खराब कर दी, वो नहीं दी उनको, और उनके साथ ज्यादती कर दी। कौन जिम्मेदार हुआ, बेहतरीन मुसलमान कौन हुआ। हाँ, एक तो है एक बंदा गलत काम करता है, अच्छे काम नहीं करता, एक बॉस है, उस लाजिम बातों से पूछेगा तो फिर ही निजाम चलेगा ना, अगर पूछेगा नहीं निजाम तो नहीं चलेगा। इसी तरह डॉक्टर जो है वो पेशेंट्स के साथ क्या करता है मुझे समझाने की जरूरत नहीं है, ये बातें तो अपनी जगह पर हैं। एक बात जिससे बड़ा दिल दुखता है, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, एक मुसलमान बेहतरीन वो है जिसकी जबान से और हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज है। कोई नौजवान, सोचो जरा नौजवानों, कि तू डकैती करने के चक्कर में जाता है, चोरी करने के चक्कर में जाता है, बुरे अमल करने के चक्कर में जाता है। ईमानदारी से फैसला कर ले, जिस घर में कोई माँ बैठी हुई है,
کوئی بہن بیٹھی ہوئی ہے, کوئی بیٹی بیٹھی ہوئی ہے, اس کے ہاتھوں سے جب تو چوڑیاں اتارتا ہے, اس کے کانوں سے جب تو بالیاں اتارتا ہے, سوچ تو صحیح کہ پھر بہترین کون ہوا ہے. اس ماں کے منہ سے جو بددعائیں نکلیں گی, کیا ایمانداری سے فیصلہ کر, کیا وہ تیری زندگی کا سکون ہوگا یا بے سکونی ہوگی؟ ایمانداری سے فیصلہ کر. کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام روز قیامت تیری شفاعت فرمائیں گے یا قبر کے اندر تجھے دیکھ کر میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنا چہرہ پھیر جائیں گے؟ اپنے مالکوں کے پیسے چوری کرنا, دکانوں پہ بیٹھ کر اپنے مالک کے پیسے چوری کرنا, اپنے مالک سے زیادتی کرنا, پیسے چوری کر کے اس کا مال غائب کر دینا, اس کے مال پہ بیٹھ کے چوری چکاری کرتے رہنا اور مال غائب کرنا. سوچ, قبر میں ہمارا عقیدہ ہے سنیوں کا الحمدللہ کہ کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہماری شفاعت فرمائیں گے. ایمانداری سے فیصلہ کرو, کیا نبی پاک علیہ السلام ایسے شخص کی شفاعت فرمائیں گے؟ آئیں ذرا ان ساری باتوں کا دھیان رکھیں اور سوچیں, وہ شخص جو چوری کرنے کے لیے, ڈکیتی کرنے کے لیے کسی کے گھر میں چلا گیا اور پھر وہ چوری کر کے لے آیا, ڈکیتی کر کے لے آیا, کس انداز سے اس نے ان سے چھینا ہوگا؟ کسی کو مارا ہوگا, کسی کو گرایا ہوگا, کسی پہ پسٹل چلایا ہوگا. مجھے اچھی طرح یاد ہے, پرانی بات ہے, ایک بچہ میرے پاس آیا, کہنے لگا صوفی صاحب 3-4 سال ہو گئے ہیں, بلکہ 5 سال ہو گئے ہیں, میں رات دن کبھی سویا نہیں, دوائیاں بھی کھاتا رہا, دوائیاں کھا کھا کے میرا معدہ بھی خراب ہو گیا, اب مجھے مختلف بیماریاں لگ گئی ہیں دوائیوں کے سائیڈ افیکٹ سے, لیکن پتہ نہیں جب بھی آنکھ لگتی ہے تھوڑی دیر بعد میری آنکھ کھل جاتی ہے اور بے سکون نہیں ہے, مجھے سکون نہیں ملتا. روزے بھی رکھتا ہوں, قرآن بھی پڑھتا ہوں, تو میں نے اسے وظیفہ دیا پڑھنے کے لیے, پڑھو بھائی. پڑھنے کے بعد پھر آ گیا, کہنے لگا صوفی صاحب کسی زمانے میں یہاں پر پڑھا بھی کرتا تھا, آپ میرے ٹیچر بھی ہیں, تو میں یہاں پر اس ادارے میں آ کے پڑھ کے گیا ہوں, تو صوفی صاحب میں پریشان اس بات پر ہوں کہ مجھے پریشانی ہے یہ کہ مجھے سکون نہیں ملتا. تو میں نے اسے پوچھا بیٹا کیا معاملہ ہے؟ کہنے لگا مجھے یاد ہے اچھی طرح, آپ کے ادارے میں پڑھا ہوں, اس لیے میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ ایک مرتبہ میں ٹرین پر سفر کر رہا تھا اور ایک بندے کی جیب کاٹ کے اس کو میں نے چلتی ٹرین سے دروازے سے دھکا دے دیا تھا. پتہ نہیں وہ مرا یا پتہ نہیں وہ بچا, لیکن مجھے سکون نہیں ملا زندگی میں کبھی پھر. اے نوجوانوں, یہاں تو ہو سکتا ہے سکون ملے یا نہ ملے, لیکن مرنے کے بعد سکون نہیں ہوگا, قبر کے اندر سکون نہیں ہوگا, حشر کے اندر جو حالت ہوگی وہ اللہ رب العزت ہی جانتا ہے. سکون نہیں ملے گا تجھے, ایسے کبھی سکون نہیں, بے سکون نہیں. انسان اپنی زندگی برباد کر بیٹھتا ہے, برباد کر بیٹھتا ہے اپنی زندگیوں کو. بے شمار لوگ ایسی غلطیاں کر بیٹھے ہیں, اب وہ کشم ہے کہ کس طریقے سے معافی مانگی جائے. ابھی بھی نوجوانوں معافی مانگو, اللہ رب العزت کی بارگاہ میں تائب ہو جاؤ, ابھی بھی موقع ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک اپنے ذہن میں رکھنی ہے. میرے اور آپ کے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا بہترین مسلمان وہ ہے جس کی زبان سے اور ہاتھ سے دوسرا مسلمان محفوظ ہے. آئیں آج شہد کریں, ہماری زبان سے, ہاتھ سے, آنکھ سے دوسرا مسلمان بھی محفوظ رہے گا. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. ابھی استخارہ پروگرام ہوگا, ہمارے ساتھ رہیے گا انشاءاللہ چند لمحوں کے بعد. الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ یا حبیب اللہ. استخارہ پروگرام کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہیں. ہمارا استخارہ پروگرام جمعے والے دن, میری کوشش ہوتی ہے کہ اس پروگرام کے اندر جو لوگ پریشان ہیں دینی معاملات میں, روحانی معاملات میں, ان کے موضوع پر ضرور گفتگو ہو, ان کو گائیڈ کیا جائے, سمجھایا جائے, بتایا جائے. اس میں قرآن اور حدیث کی روح سے ان کو کچھ باتیں ایسی بتا دی جائیں جس سے ایمان کی تازگی رہے, ایمان بچا رہے. دیکھتے ہیں ٹیلی فون کال پر کون ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. قاری صاحب, میں عائشہ بات کر رہی ہوں, اپنے بھائی کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں. جی بیٹا. 30 اگست 1979 ان کی ڈیٹ آف برتھ ہے. ان کے کاروبار میں بہت مسئلے آ رہے ہیں, جاب تھی لیکن ختم ہو گئی اچانک سے. ٹھیک ہے. اور
کے بارے میں بھی پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ مجھے کچھ بتائیں اپنے رشتے کے بارے میں. ٹھیک ہے. میری جو پیدائش ہے وہ ہے 14 اکتوبر 1982. ٹھیک ہے. اپنا نام بیٹا بتا دو. عائشہ. ٹھیک ہے. بہت ناظرین نے سنا ہوگا بیٹی نے 2 سوال کیے ہیں، ایک بھائی کے بارے میں اور ایک اپنے بارے میں. جو آپ نے دیکھا ہوگا اکثر بیشتر کہ بہت سارے نوجوان اور بہت سارے جابز کرنے والے ایسے لوگ بہت ساری جگہوں پر سی ویز دیتے ہیں، بات ہی نہیں بنتی. کاروبار کرنے والے ایک کاروبار کرتے ہیں وہ بھی نہیں چلتا، پھر دوسرا کرتے ہیں وہ بھی نہیں چلتا، پھر تیسرا کرتے ہیں وہ بھی نہیں چلتا. جابز بھی کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں وہ بھی کہیں نہیں ملتی نوکری، مطلب بڑی پریشانی ہوتی ہے. ایسی صورت میں بندہ کیا کرے؟ پریشانی ہوتی ہے نا کہ بندہ کہاں جائے، کس سے بات کرے. پہلے نمبر پر تو میں گزارش کرنا چاہوں گا، ایسے موقعوں پر شیطان بہت ایکٹیو ہوتا ہے. اس کی کوشش ہوتی ہے اس کو ایسی جگہ پر بھیج دیا جائے جہاں پر اس کا ایمان خراب ہو جائے. ناظرین سے گزارش کرنا چاہوں گا، جب نوکری نہ ملے، کاروبار نہ چلے، بیماری ختم نہ ہو، پریشانیاں ختم نہ ہوں، تکلیفیں ختم نہ ہوں، ہر وقت یعنی نوکری ہوتی رہ جائے، کاروبار چلتا خراب ہو جائے، اچانک سے پتہ چلے جناب کہ صبح اتنا لاس ہو گیا، مطلب جب پریشانی آ جائے تو ایسی صورت کے اندر شیطان سب سے زیادہ حملے کرتا ہے. اس کی کوشش ہوتی ہے کہ اس کا ایمان خراب ہو جائے. اب ایمان خراب کرنے کے لیے شیطان نے کیا کرنا ہے؟ خود تو آ کے اس نے آپ کو کچھ کہنا نہیں ہے. وہ کیا کرے گا؟ اس کے جو ساتھی ہیں، اس کے جو دوست ہیں، شیطان کے دوست، اس کی کوشش ہوگی ان کو وہاں پر بھیجوں جو اس کے ایمان کا بیڑا غرق کریں. کوئی سے کچھ کہے. اب چند دن پہلے کی بات ہے، ایک بھائی آ کے کہنے لگے جنہوں نے مجھے کہا تھا ایک زندہ مرغا لو اور اس کو زندہ ہی زمین میں گاڑ دو. اب دیکھیں کتنا بڑا ظلم ہے یہ. اس جان کو قتل کیا، اس کا کون ذمہ دار ہے؟ ایک تو ذبح کر کے کھا لیا، حلال چیز ہے، ایک اس کو زندہ دفن کر دیا، کون ذمہ دار ہے؟ اب میرے پاس وہ 2 ہفتوں بعد آ کے کہہ رہے ہیں جناب کہ اس کا کیا بنے گا. بھائی اللہ کی مخلوق کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں، کیا ہوگا؟ نقصان ہوگا، فائدہ تو نہیں ہوگا نا. تو ناظرین سے گزارش کرنا چاہوں گا، ایسی صورت کے اندر کوشش کیا کریں کسی ایسے شخص کے ساتھ جو دین سے جڑا ہوا ہو اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں پر عمل کرنے والا ہو. کسی دینی ماحول سے مل جائیں جس سے آپ کی پریشانی دور ہو جائے. اور ان سے گزارش ہے بہنا سے، بھائی کا جو معاملہ ہے اس میں ضرور رکاوٹ ہے. رکاوٹ مینز کہ نظر بد بھی ہو سکتی ہے، پریشانی ضرور ہے. ان سے گزارش ہے صبح کی نماز جماعت سے پڑھیں جو بھائی ہیں، اور نماز جماعت سے پڑھ کے سورۃ یاسین 1 دفعہ، سورۃ مزمل 1 دفعہ، عشاء کی نماز پڑھ کے سورۃ ملک 1 دفعہ اور سورۃ رحمان، پہلے سورہ رحمان پڑھیں پھر سورہ ملک 1 دفعہ پڑھیں. درود پاک پہلے اور بعد میں 11 دفعہ. جو لوگ قرآن پاک نہیں پڑھے ہوئے، صبح فجر کے بعد سورۃ اخلاص قل هو اللہ احد پوری 100 مرتبہ پڑھ لے. درود پاک پہلے اور بعد میں 11 دفعہ پڑھے، اور اسی صورت کو ہی رات کو پھر پڑھ لے. یعنی نماز کی پابندی کر کے صبح فجر کی نماز کے بعد اور عشاء کے بعد پڑھے. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بہتری کے اسباب پیدا ہوں گے. اور جس کو قل هو اللہ احد بھی پڑھنی نہیں آتی، سوچو ذرا کہ قبر کے اندر جا کے اور حشر میں جا کے کیا جواب دے گا اللہ کی بارگاہ میں. تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بھائی کا مسئلہ حل ہو جائے گا. ان سے گزارش ہے دونوں وظیفوں کو پڑھیں، اور ناظرین سے گزارش ہے قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں. ہمارے احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ترجمہ بہترین ہے، ترجمے کے ساتھ پڑھیں. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ بہتری کے اسباب پیدا ہوں گے. دوسرا بہنا کا سوال ہے رشتے کے معاملات میں. تو میں نے بہت ساری جگہوں پر رشتے کے معاملات میں بتایا ہے، پچھلے جمعے کو بھی بتایا تھا. بہنا سے گزارش ہے کوشش کریں بیٹی سے کہ صبح کی نماز کے بعد اور عشاء کی نماز کے بعد یا حیو یا قیوم عشاء کے بعد اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ فجر کے بعد 4 تسبیحیں پڑھیں. درود پاک پہلے اور بعد میں 11 دفعہ پڑھ کے اللہ تعالیٰ بہتری کے اسباب پیدا کر دے گا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. حضرت نیر ضیاء عرض کر رہا ہوں، میں واٹس ایپ پر آپ کا قاری ہوں. ہمارے اس وقت اصل میں لائٹ روز جاتی ہے 9:15 بجے. جی ٹھیک ہے. تو یہ میری والدہ، میں نے آپ کو 1-2 دفعہ پہلے بھی دعا کے لیے عرض کی تھی. جی ٹھیک ہے. تو وہ قریباً 6-7 سال سے بیڈ ریسٹ ہیں، پیشنٹ ہیں. تو ایک تو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہر طرح کے جس نے بھی کوئی ڈاکٹر بتایا وہ اس کو بھی چیک کروایا، پروفیسر ٹائپ ڈاکٹر جو ہیں ان کو بھی چیک کروایا، لیکن کوئی افاقہ نہیں ہو رہا.
ان کی ٹانگوں پر وزن نہیں آتا، ان کو جو جیسے سوجھ بوجھ نہیں ہے. تو اس کے لیے درخواست ہے، ایک تو دعا کے لیے درخواست ہے، دوسرا مجھے بتائیں کہ میں یا میرے والد صاحب ان کے لیے پڑھائی کو وظیفہ وغیرہ کیا کر سکتے ہیں. جی ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ آپ کی والدہ محترمہ کو صحت کاملہ دے. بھائی نے سوال کیا ہے، آپ نے سنا ہوگا جو بھائی نے سوال کیا ہے کہ ان کی والدہ محترمہ جو ہے اس کے بارے میں سوال کیا ہے. کوئی پیشنٹ ایسا، کوئی ایسا مریض جس میں ڈاکٹر بھی بے بس ہوں، لاچار ہو گئے ہوں، سمجھ نہ آئے کہ اب کیا کیا جائے، پتہ نہیں کیا ہے، کیوں نہیں جلدی ٹھیک ہو رہے. تو ایسی صورت کے اندر کیا کرنا چاہیے؟ بہترین طریقہ کار یہ ہے، گھر کے جو افراد ہیں ان میں سے ایک فرد روزانہ اس کے پاس بیٹھ کے سورۃ یاسین کی تلاوت کرے جو مریض کے کانوں میں اس کی آواز جائے. ایک بات، سورۃ الرحمن کی تلاوت کرے جو مریض کے کانوں میں اس کی آواز جائے. بیٹا پڑھ لے، بیٹی پڑھ لے، بھائی پڑھ لے، بہن پڑھ لے، شوہر پڑھ لے، بیوی پڑھ لے، یعنی کوئی بھی ایسا کلوز رشتہ جو ہے وہ پڑھے، اس کے کانوں میں اس کی آواز جائے. سورۃ یاسین کو روزانہ پڑھا جائے، سورہ رحمان کو روزانہ پڑھا جائے. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے مریض بہتر ہو جائے گا. یہاں میں ایک اور اہم بات گزارش کرنا چاہوں گا. ہمارے گھروں میں عادت بن گئی ہے، بس وہ CD لگا دی یا کیسٹ لگا دی، وہ آواز کو سنتے رہتے ہیں. وہ میرے بھائیوں، اگر ماں بیمار ہے تو جس درد سے بیٹا پڑے گا نا وہ درد کچھ علیحدہ ہوگا، جس درد سے بیٹی پڑے گی نا وہ درد جو ہے وہ اس کو ٹھیک کرے گا. اگر کسی کی بیٹی بیمار ہے تو جس درد سے ماں پڑے گی نا وہ ماں کے درد سے ہی، ماں کی توجہ سے اس نے ٹھیک ہو جانا ہے. جس درد سے باپ اپنے بیٹے کے لیے پڑے گا نا، کیسٹ والا اس درد سے نہیں پڑھ سکتا. بلا شک و شبہ اس کے پڑھنے کا ثواب اپنی جگہ، اس کے سننے کا ثواب اپنی جگہ، اس کے فیض و برکات اپنی جگہ. لیکن جو اولاد اپنے ماں باپ کے لیے یا ماں باپ اپنی اولاد کے لیے جس درد سے پڑھیں گے نا، میرا خیال ہے وہ بہت بہتر ہوگا. بھائی سے گزارش ہے، والدہ محترمہ کے پاس سورۃ یاسین، سورۃ رحمان اور سورۃ ملک جو ہے اس کی تلاوت کریں. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے والدہ محترمہ جو ہے بہتر ہو جائے گی. ایک بات میں گزارش کرنا چاہوں گا، قرآن پاک کا ترجمہ ضرور پڑھا کریں. قرآن پاک کا ترجمہ ضرور پڑھا کریں. سمجھ تو آئے کہ ہماری غلطی کہاں پر ہے، کہاں پر ہم غلط جا رہے تھے جس کی وجہ سے ہمیں اتنی بڑی پریشانی آ گئی. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہمارے ہاتھ سے اور ہماری زبان سے اور ہماری آنکھ سے دوسرا مسلمان محفوظ نہ ہو، ہم اس کو گناہ ہی نہیں سمجھ رہے. اوورآل پوری دنیا کی بات کر رہا ہوں، خالی انہی کی بات نہیں کر رہا. پوری دنیا کے اندر بے شمار مریض ایسے ہیں جن کا پتہ ہی نہیں چل رہا اب کیا کریں. تو قرآن پاک کا ترجمہ پڑھیں، قرآن کو پڑھ کے اس کا ترجمہ پڑھیں، پتہ چلے ہماری غلطی کیا ہے. اللہ کے فضل و کرم سے ان کی والدہ محترمہ بہتر ہو جائیں گی. پوری دنیا میں جتنے لوگ اس وقت اس پروگرام کو سن رہے ہیں، آپ سے گزارش ہے، ہماری ماں ہے وہ بیمار ہے، آپ سب اس کے لیے دعا کریں. اللہ تعالیٰ اس کو صحت کاملہ عطا فرمائے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. پیر صاحب، سب سے پہلے تو میرے لیے یہ بہت خوشی کی بات ہے کہ میں آج آپ سے بات کر رہا ہوں. جی بیٹا، کہاں سے بول رہے بیٹا؟ میں لاہور سے بات کر رہا ہوں. جی محمد ارسلان میرا نام ہے. جی بیٹا. جناب، مجھے کچھ ایک سوال پوچھنا تھا. میرے لیے بڑا مسئلہ ہوتا ہے، اگر میں کوئی چیز اچھی کر رہا ہوں نا تو مجھے میری تعریف، اگر میں نے خود یا میرے گھر والوں نے، جہاں میں آفس میں جا رہا ہوں وہاں پہ میری تعریف ہو گئی ہے تو اس کے بعد وہ بالکل ہی اس کا اپوزٹ ہو جاتا ہے، اس کا الٹ ہو جاتا ہے، تو پھر مجھے سمجھ نہیں آتی. اگر میں آفس جا رہا ہوں تو مجھے کسی نے، میرے سر نے یا کسی نے کہہ دیا کہ بڑے روٹین سے آ رہے ہو، تو وہ روٹین ٹوٹ جاتی ہے. یا کوئی بھی اس طرح کا کام کوئی بھی اس لحاظ سے ہو تو وہ جاتا ہے. اس کے بارے میں بہت پریشان ہوں، میں کیا کروں؟ جی ٹھیک ہے بیٹا. بیٹا نے سوال کیا ہے کہ اکثر اوقات یہ پریشان ہو جاتے ہیں. ناظرین نے سوال سنا ہوگا، بعض کا تو ایسا ہوتا ہے کہ بندے کو والدہ کی نظر بھی لگ جاتی ہے، بعض کا تو والد کی بھی لگ جاتی ہے، بہن بھائیوں کی کسی میں سے لگ جاتی ہے، اچھا رشتہ داروں میں سے کسی کی لگ جاتی ہے. ضروری نہیں ہوتا جس کی نظر لگے وہ آپ کا دشمن ہو، بالکل ایسی کوئی بات نہیں ہوتی. کسی نے خوشی سے دیکھ لیا، ماشاءاللہ نہیں کہا تو نظر لگی، کوئی بڑی بات نہیں ہے. اور بعض کا تو ایسا ہوتا ہے اپنی ہی نظر لگ جاتی ہے. یہ بڑی اہم بات ہے، اپنی ہی نظر لگ جاتی ہے بعض اوقات. تو ان سے گزارش ہے، کوشش کریں روزانہ نماز فجر کے بعد اور نماز عشاء کے بعد 7 دفعہ الحمدللہ رب العالمین پوری، 7 دفعہ آیت الکرسی، درود پاک پہلے اور بعد میں 11 دفعہ پڑھ کے پانی پہ دم کر کے خود ہی پی لیا کریں. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ایسا نہیں ہوگا جیسا بھائی نے بتایا ہے.
بہت سارے ایسے ناظرین جن کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ ان کو اپنی نظر لگ جاتی ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں پتہ نہیں دشمن جو ہوتا ہے اس کی نظر لگتی ہے. دشمن تو ویسے ہی حسد کر رہا ہوتا ہے. اب جو بندہ جس کی نظر لگتی ہے کوئی بڑی بات نہیں ہے. بہت سارے گھروں میں ایسا دیکھنے میں آتا ہے کہ نظر لگ جاتی ہے گھروں میں, بعض اوقات بچے کو ماں باپ کی نظر لگ جاتی ہے. تو ایسی صورت کے اندر الحمدللہ رب العالمین اور آیت الکرسی 7 دفعہ پڑھ کے پہلے اور بعد میں جب بھی کبھی زندگی میں وظیفہ جو بھی پڑھیں اس کے پہلے اور بعد میں درود پاک ضرور پڑھیں, کیونکہ میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پاک پر جو درود پاک پڑھنے والا ہے, میرے رب کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا بروز قیامت کچھ لوگ ایسے ہوں گے جن کو میں اسی وجہ سے پہچانوں گا, جلدی زیادہ پہچانوں گا, اس لیے کہ وہ میری ذات پر زیادہ درود پڑھنے والے ہوں گے. تو بھائیوں سے گزارش ہے, ناظرین سے گزارش ہے, نبی پاک علیہ السلام کی ذات پاک پر روزانہ درود پاک لازمی پڑھا کریں. جب روزانہ درود پاک پڑھیں گے تو میرے کریم لاجپال آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا قرب نصیب ہوگا, پھر وہ ہماری بخشش کا ذریعہ ہوگا, پھر محبت رسول ہوگی. پھر میرا اپنا ایک وجدان کہتا ہے کہ مرنے سے پہلے کریم آقا علیہ السلام ضرور اپنی زیارت کروائیں گے. بے نیازی ہے نا, سائیاں دی مرضی ہے نا, ہم تو یہ کہتے ہیں سائیاں دی مرضی. تو انشاءاللہ درود پاک پڑھنے والا جو ہے وہ سرکار مدینہ علیہ السلام کی زیارت ضرور کرے گا. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. صوفی صاحب, میں نے پوچھنا تھا کہ ہم لوگوں نے باہر کے لیے پیپر اپلائی کی, جو میں یہ استخارہ کروانا تھا کہ ہم لوگ کتنی دیر تک جائیں گے, ایک بات. اور دوسرا میں نے پوچھنا تھا, کہنا تھا کہ میرے ہسبینڈ آج شفٹ ہوئے ہیں انگلینڈ میں, تو دعا کیجئے کہ اللہ کرے ان کا روزگار اچھا کوئی بن جائے. پہلے اسپین اور جرمن رہے ہیں, لیکن جب کام سیٹ ہو جاتا ہے تو پتہ نہیں ان کو کیا ہوتا ہے, وہ چھوڑ کے آگے ہی چلے جاتے ہیں. ٹھیک. پہلی بات تو گزارش ہے کہ جتنے بھی لوگ جنہوں نے اپنے کاغذات دیے ہوئے ہیں بیرون ملک کے لیے, یا ایک ملک سے دوسرے ملک کی امیگریشن کے لیے, یا ایک ملک سے دوسرے ملک میں جانے کے لیے, اور ان کے کاغذات میں ابھی کوئی ہل جل نہیں ہے اور وہ پڑے ہوئے ہیں کاغذات, یہاں میں ناظرین سے ایک گزارش کرنا چاہوں گا بحیثیت پاکستانی, بحیثیت مسلمان, کہ جو ڈاکومنٹس لگائے جاتے ہیں امبیسی کے اندر بھیجنے کے لیے اس میں بے ایمانی نہیں کرنی چاہیے. ان کی بات نہیں کر رہے, ان کے کاغذات تو ویسے ہی کلیئر ہوں گے چونکہ ان کے شوہر باہر ہیں. تو بہت ساری مرتبہ دیکھنے میں آتا ہے کہ ڈاکومنٹس کے اندر 2 نمبر کاغذ لگائے جاتے ہیں جس سے مسلمان تیرا معیار گر جاتا ہے. اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا مومن کبھی جھوٹا نہیں ہوتا, مومن جھوٹا نہیں ہوتا. پھر رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منافق کی نشانیاں کیا ہیں؟ فرمایا منافق جھوٹ بولتا ہے جب بات کرتا ہے. تو میں ناظرین سے یہاں گزارش کرنا چاہوں گا, جانا تو نصیب کا ہے, اگر کسی کے نصیب میں باہر جانا لکھا ہے تو اس نے چلا ہی جانا ہے. لازم بات ہے کوشش کرے گا, تگدو کرے گا تو جائے گا نا, کوشش تو ہونی چاہیے, لیکن کوشش کیا کریں اپنے کاغذات کو صحیح رکھا کریں, صحیح کاغذ لگایا کریں, غلط کاغذ امبیسی میں نہیں کہیں پر بھی نہیں بھیجا کریں. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق دے. بہنا سے گزارش ہے کہ آپ کے جو کاغذات ہیں جو باہر جانے والا اس میں ابھی ٹائم لگے گا, تھوڑی دیر ہے اس میں. آپ سے گزارش ہے کوشش کریں روزانہ صبح و شام سورۃ اخلاص قل هو اللہ احد 100 مرتبہ اور 400 مرتبہ پڑھیں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, اور درود پاک کی ایک تسبیح صبح اور ایک شام, یعنی اس کے ساتھ ساتھ درود پاک پڑھیں. یہ دونوں تسبیحات فجر اور عشاء میں پڑھیں. تمام طرح سے ناظرین جو ایک ملک سے دوسرے ملک میں جانا چاہ رہے ہیں, اپنی امیگریشن کے کاغذ دیے ہوئے ہیں, اپنی نیشنلٹی کے کاغذ دیے ہوئے ہیں, یا ایسے جو بیرون ملک یعنی جو پاسپورٹ سے وابستہ جو چیزیں ہیں, جو بیرون ملک میں آنے جانے کے معاملات ہیں, ویزے کے معاملات ہیں, ویزا رینیو کروانا ہے, رینیو نہیں ہو رہا, اور خاص کر یہ عرب کنٹری کے اندر جو ہے وہ اقامے کی بڑی پریشانی ہوتی ہے اس کے لیے, اور جو یورپین کنٹری کے اندر جو امیگریشن کی اور کارڈ کی پریشانی ہے تو اس کے لیے, اور ایک ملک سے دوسرے ملک میں جانے کے لیے ویزے کے لیے, ان ساری باتوں کے لیے یہی تسبیح پڑھی جائے. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے, اللہ تعالیٰ کی رحمت سے, میرے نبی پاک علیہ السلام کی نگاہ کرم کا صدقہ نماز کی اگر پابندی کی جائے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے سبب پیدا بہتر ہو جائیں گے. ناظرین سے گزارش ہے جب بھی قرآن پاک پڑھیں تو ترجمے کے ساتھ پڑھیں. دوسری اہم بات, جب بھی قرآن پاک کو پڑھیں وظیفہ پڑھیں تو صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے پڑھنا ہے, صرف اللہ کی رضا کے لیے بس, کہ اللہ پاک تو راضی ہو جا, تو بیلی تے سب جگ بیلی,
ان بیلی وی بیلی. اگر اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے گا تو دنیا کی کوئی ایمبیسی آپ کے پاسپورٹ کو ریفیوز نہیں کرے گی. اللہ کی طرف سے کرم نوازی ہو جائے گی, کیونکہ ایمبیسیڈر کے ذہن میں اسی نے بات ڈالنی ہے نا, مالک نے ڈالنی ہے نا. تو آپ سے گزارش ہے جب بھی قرآن پاک کو پڑھیں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے پڑھیں, اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے پڑھیں, اور قرآن پاک کا ترجمہ ضرور پڑھا کریں. اور ایک بات میں نے اہم گزارش کی ہے, کوشش کیا کریں بلکہ عہد کر لیں اپنے پیپرز کے اندر 2 نمبر پیپر کوئی نہیں لگانا, اور ویزے کے معاملہ میں, امیگریشن کے معاملے میں, اور بیرون ملک جانے آنے کے معاملے میں جھوٹ کا سہارا نہیں لینا, کیونکہ میرے اور آپ کے کریم آقا علیہ السلام نے منع فرمایا ہے, لہٰذا نہیں اس طرح جانا. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں, اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. قاری صاحب مجھے اپنے بھائی کے بارے میں پوچھنا ہے. آفتاب مسعود نام ہے اس کا, اور اس کا جو پیدائش کی ڈیٹ ہے وہ 1 مئی 1990 ہے. ٹھیک ہے, کیا پوچھنا چاہیں گے؟ پڑھائی میں دل نہیں لگتا, اور زندگی میں جیسے کوئی کام نہ کرنا چاہ رہا ہو, اس طرح سے زندگی سے اچاٹ ہے اس کا دل. جی بہنا نے ایک سوال کیا ہے بیٹی نے, آپ نے سنا ہوگا. یہاں میں بھائیوں سے ایک بات کہنا چاہوں گا. دیکھو میرے بھائیوں, نوجوانوں دیکھو بہنیں اپنے بھائیوں کے لیے کتنی پریشان ہوتی ہیں, بہناں اپنے ویراں واسطے کنیاں پریشان, بہنیں اپنے بھائیوں کے لیے کتنی پریشان ہوتی ہیں, اور بھائی جب کسی بہن کو اگنور کرتا ہے تو بہن کا بڑا دل دکھتا ہے. میرا آپ سے ایک سوال ہے, بس ایک سوال میرا, کہ بہنیں اگر اپنے بھائیوں کے لیے پریشان ہیں تو بھائیوں کو بھی اپنی بہنوں کے لیے اتنا ہی پریشان ہونا چاہیے, اتنی محبت بہنوں کو بھی دینی چاہیے. دیکھیں نا بہن اپنے بھائی کے لیے کتنی پریشان ہے کہ میرے بھائی کا مستقبل خراب ہو رہا ہے. اگر بھائی بھی یہ سوچ لے کہ میری بہن ہے اور میں نے اس سے پیار کرنا ہے تو یقیناً یہ بھائی کرتے ہوں گے, لیکن اوورآل میں دنیاوی بات کر رہا ہوں, اوورآل دنیا میں دیکھنے آتا ہے. میں یہ کہا کرتا ہوں اکثر اپنے چاہنے والوں کو کہ دیکھو بہنوں کو, بیٹیوں کو اتنا پیار دو, اتنا پیار دو, اتنا پیار دو کہ ان کو باہر سے پیار لینے کی ضرورت پیش نہ آئے. بہن کو, بیٹی کو اور بیوی کو اتنا پیار دو, اتنا پیار دو کہ اس کو باہر سے پیار لینے کی ضرورت پیش نہ آئے. اتنا پیار دو اس کو, پھر کمال درجے کا پیار ہوگا, تو پھر گھر میں سکون ہی سکون ہوگا, کیونکہ بھائی اپنی بہن کا اور بہن اپنے بھائی کا انتظار کرے گی, باپ اپنی بیٹی کا اور بیٹی اپنے باپ کا انتظار کرے گی, بیوی اپنے شوہر کا اور شوہر اپنی بیوی کا انتظار کرے گا. تو پھر گھروں میں جھگڑے نہیں ہوں گے, اللہ کے فضل و کرم سے پھر سکون ہوگا. لیکن بھائی اپنی بہنوں کو پیار اتنا دیں, بہنیں اپنے بھائیوں کو پیار اتنا دیں. تو بہنوں سے گزارش ہے, اور تمام طرح سے لوگ جو اپنی پڑھائی کے معاملے میں بچے پریشان ہیں, ماں باپ اپنے بچوں کے معاملے میں بڑے پریشان ہیں, بہت پریشان ہیں, بچے پڑھنا نہیں چاہتے. یہاں بڑی ایک اہم بات میں گزارش کرنا چاہوں گا. آج کے دور کے حوالے سے بچہ ذہین بھی ہے, بہت لائق ہے, پوزیشن لینے والا بچہ ہے, یعنی 70-80-90% جو ہے مارکس لینے والا بچہ ہے, اور بالکل ٹھیک ہے, کوئی نیا ماحول بھی اس نے نہیں بنایا. اچانک سے اس بچے کی پرسنٹیج کم ہوگی, یہاں تک کہ بچہ فیل ہو گیا, یا اس کے نمبر بڑے کم آنا شروع ہو گئے, یا پڑھنے سے ہی باغی ہو گیا. تو یہ کیا ہوا؟ کیا نظر لگ گئی؟ کسی نے جادو کر دیا؟ کوئی جن بھوت پری آ گئی؟ کیا آ گیا جسے اچانک سے بچے کو ایک سال کے اندر 6 مہینے کے اندر ہی بچے کا بیڑا غرق ہو گیا؟ میں نے جو تحقیق کی ہے اس کے مطابق یہ ہے, نہ تو یہ جن ہے, نہ یہ بھوت ہے, نہ یہ پری ہے, نہ کوئی دیو ہے. یہ ہے پھر کیا آخر؟ نہ یہ نظر بد ہے, نہ کسی کا حسد ہے. پھر یہ کیا ہے؟ یہ صرف یہ ہے, آپ نے اپنے بچے کو, اپنے بھائی کو, اپنے بیٹے کو نیٹ سے روکا نہیں, ٹیلی فون اس کے ہاتھ میں لے کے دے دیا. بس وہ انٹرنیٹ پہ اتنا مگن ہوا, اتنا مگن ہوا, اتنا مگن ہوا, اس کو ایک نیا سبجیکٹ ایسا ملا جس نے سارے سبجیکٹ بھلا دیے. اور اس میں اٹریکشن اتنی ہے, دلچسپی اتنی ہے اس میں کہ اس میں بوڑھا بھی اسی میں آ گیا, جوان بھی اسی میں آ گئے, مرد بھی آ گئے, عورتیں بھی آ گئی, بچے بھی آ گئے, چھوٹے چھوٹے بچے بھی آ گئے.